अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूं सियालकोट के अंदर और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब सुहेल महमूद उमर साहब। उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त पार्टी के जो मुश्किल हालात चल रहे हैं, आजकल अपोजिशन भी मुतहरक हुई है, इमरान खान के गिर्द उन्होंने अपना घेरा तंग किया हुआ है, तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किधर खड़ी है? जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सुहेल साहब, सबसे पहले आप अपनी शख्सियत के बारे में हमारे नाजरीन को बताइएगा। जी, मैं यूनियन कौंसिल मुबारकपुरे से पिछली दफ़ा चेयरमैन का इलेक्शन कंटेस्ट कर चुका हूं और इंशाल्लाह इस तरह दफ़ा भी करेंगे। मैं प्रेसिडेंट हूं टाउन डेवलपर एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट सियालकोट का सदर भी हूं। मेरा एक अदारा है हैप्पी वैली डेवलपर के नाम से, उससे हमारे दो प्रोजेक्ट हैं, हैप्पी वैली हाउसिंग स्कीम और हैप्पी वैली होम्स के नाम से, उसका मैं चेयरमैन हूं। इसके अलावा मैं एक एनजीओ का जनरल सेक्रेटरी हूं जिसमें हमारे शहर का एक बेहतरीन अदारा चल रहा है मस्कन के नाम से ओल्ड होम, मैं उसका इंचार्ज हूं। एक सेव मदर हॉस्पिटल, ये जो बच्चा बच्चा हॉस्पिटल है, फ्री हॉस्पिटल खिचिया में, उसका मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ। और इसके अलावा सोशल वर्कर हूँ। इधर ही पैदा हुए, इधर ही पले, इधर ही बड़े, इधर ही पले और इधर ही हमने रहना है। और मुझे उम्मीद है अल्लाह के घर से कि हमारी जो आखिरी आरामगाह होनी है ना, वो भी सियालकोट में ही होनी है। सियालकोट में सियालकोट से हकीकतन मुझे बड़ा प्यार है। मैं किसी दूसरे शहर में जाऊं तो मुझसे रहा नहीं जाता। पूरे पाकिस्तान से मुझे प्यार है, लेकिन सियालकोट हमारी, क्योंकि वो कहते हैं जान है, जन्मभूमि है, तो इससे हमें खुसूसी प्यार। सुहेल भाई, मुझे ये चीज़ बताएं कि इस वक्त अपोजिशन फुली मुतहरक है और उनकी ग्रां कोशिशें हैं कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को चेंज किया जाए। आप क्या कहते हैं कि आप पीडीएम या फिर मुकम्मल अपोजिशन कामयाब होगी तहरीक अदम एतमाद में? कि जब से ये गवर्नमेंट आई है हम यही बात सुन रहे हैं कि लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं, कभी धरना लेके आ रहे हैं, कभी अदम एतमाद लेके आ रहे हैं। ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में की हिस्ट्री में हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपने ऊपर अदम एतमाद ख़ुद लेके आई और उसको बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने विन किया और उससे सुरखरू हुए। इसके बाद कौन से ऐसे अदम एतमाद की ज़रूरत रह जाती है जिस पे ये अपोजिशन लेके आएगी? अदम एतमाद की आप बात कर रहे हैं, मैं उसको थोड़ा सा क्लैरिफाई करता जाऊँ कि उस दिन अपोजिशन असम्बली के अंदर मौजूद नहीं थी। अपोजिशन का असम्बली के अंदर मौजूद ना होना भी लम्हा फ़िक्रिया है कि अपोजिशन जानबूझ के उसमें शामिल ना हुई, क्योंकि वो ख़ुद उस अदम एतमाद को कामयाब करवाना चाहते थे। और अगर इन्होंने अदम एतमाद लेके आना है तो अदम एतमाद की डेट दे और अदम एतमाद लेके आ जाएं। अब अगर वो अदम एतमाद लेके भी आ जाएंगे तो मुझे ये नहीं समझ आती उसमें से ये हासिल क्या करेंगे। गवर्नमेंट का 1 साल सवा साल का टर्नओवर रह गया, गवर्नमेंट की कारकर्दगी अच्छी है या बुरी है, ये गवर्नमेंट को जब मैदान में उतरेगी खुद ही पता चल जाएगा कि गवर्नमेंट की कारकर्दगी बेहतर थी या बुरी थी। इसमें यह है कि बिहाइंड द स्क्रीन जो काम नज़र नहीं आ रहे लोगों को, जो काम इन्होंने शुरू किए हैं वो 10-10 साल के काम है, उसमें से आपको मैं बताता जाऊंगा और आपको समझ आती जाएगी कि गवर्नमेंट कौन से ऐसे काम कर रही है जिसमें लोगों के आने वाली नस्लों का फ़ायदा होगा, ना कि वक्ती तौर पे लोगों का फ़ायदा हो। महंगाई महंगाई महंगाई। आप मुझे बता दें 1947 की फ़िल्म भी देख लेना तो उसमें भी कोई गाना लगा होगा कि हमें महंगाई मार गई। अच्छा। उसके बाद से लेके आज तक कभी मैंने, मेरी एज के हिसाब से आप देख ले कि मेरी एज के हिसाब से मैंने आज तक कोई ऐसा टर्नओवर नहीं देखा जिसमें अवाम ने ये ना कहती हो कि मुल्क में महंगाई है। मैं एक चीज़ इसमें मैं एडिशन करना चाहता हूँ। आप जिस तरह कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, हर टर्नओवर में महंगाई होती है, महंगाई बढ़ती है, लेकिन सर आप पिछले 70 साल रिकॉर्ड उठा के देख लिए, पीटीए के 3 साल निकाल के
पिछले 70 साल रिकॉर्ड आप चेक करें, ऑन दी रिकॉर्ड है ये चीज़ें कि कभी इतनी ज़्यादा महंगाई नहीं हुई जितनी खान साहब के दौर में हुई है। और सर एक और बात, खान साहब ने अपना जो बिल था घर का इलेक्ट्रिसिटी का वो भी इन्होंने फाड़ दिया था। इन्होंने कहा था जब महंगाई होती है, जब पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं तो वज़ीर आज़म चोर होता है। आज सर हम क्या कहें? जी बहुत अच्छा सवाल है आपका कि चोर होता है वज़ीर आज़म, लेकिन आज मैं अपना बिज़नेस कर रहा हूँ और मैंने अपने बिज़नेस में दुनिया जहान के लोगों से कर्जा लेके तो मैं बिज़नेस करता हूँ। लोगों को बड़ा खूबसूरत समझ आ रहा है कि इतनी इसके पास गाड़ियाँ हैं, इतनी चीज़ें हैं, लेकिन पीछे पता नहीं है कि ये आ कहाँ से रही है। ये जब मेरी औलाद सामने आएगी तो फिर उसको पता चलेगा कि मेरा बाप ये जो गाड़ियाँ चलाता था, ये जो शोशा मारता था, ये जो काम करवा लेता था, ये तो सारे उधार के पैसे हैं। अब कोई फैक्ट्री ओनर है ना, उसको अगर आप बैंक के हिसाब से जाए ना तो बैंक का पूरा जब वो कर्जा दे दे उसकी फैक्ट्री भी बिक जानी है और उसके ये गले के कपड़े भी उतर जाने हैं। हमारे साथ हुआ ये है पिछले 75 सालों में कि हमने अपने आप को बेहतर करने की कोशिश नहीं की और सहारों पे चलते रहे हैं। और सहारे ये है कि अगर एक गवर्नमेंट भी तो हम IMF के सहारे हैं ना। देखिए कुछ मजबूरियां इस तरह की होती हैं कि हमने अगर किसी के देने हैं तो वो हमने पूरे तो नहीं देने, हमने उसके पीछे सूद भी देना है। हमने जो लेते हैं, अगर हमने कोई $10 बिलियन ले लिया तो $8 बिलियन तो पीछे चला गया, उसकी किस्तें आपने नहीं देनी, उसकी किसने देनी है? इसी नस्ल ने देनी है जो किसी ज़माने में एक पैनी का कर्जदार नहीं था। किसी वक्त बैठा करते थे ना कहीं, तो हम सब सोचते थे, हम आपस में बात करते थे कि हर बंदा ना 24,000 रुपये का कर्जदार है। हम सोचते थे कि यार हमने 24,000 कहाँ से ले लिया जो हमने देना है। कुछ लोग जिनको ये समझ नहीं थी तो वो मुझे यही कहते थे हमने कुछ देना है, तो जिन्होंने लिया हुआ है। मैं उस वक्त भी कहता था कि ये आपने ही देने हैं। आज हम 2 लाख रुपए से भी ऊपर चले गए हैं तो किसी को कोई पता नहीं है। आवाम को ये पता कि हमने को देना, तो ये बात कन्फर्म है कि देना आवाम ने ही है। चाहे मैं खा जाऊं चाहे आप खा जाए, देना आवाम ने है। बंदा पिछले हुक्मरानों से ये पूछे कि आपने किससे पूछ के लिया था, जो उतारने के लिए दोबारा कर्ज लेना पड़ता है। कभी आपने ये सवाल पूछा, कौम ने ये सवाल पूछा कि किससे पूछ के लिया था? अगर किसी से पूछ के नहीं था लिया तो आज पूछ के फिर उन पे टैक्सेस भी इसलिए नहीं लगाए जाते कि आपने ही नहीं पूछा था। एक चीज़ ये है कि खान साहब उस वक्त कहते थे मैं खुदकुशी कर लूँगा, IMF के पास नहीं जाऊँगा। IMF के पास जाना हमारी मजबूरी है, मैं उस चीज़ को डिनाई नहीं करूँगा। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि खान साहब को वाकई नहीं था इस चीज़ का कि यार इतने मुल्क के हालात ख़राब हो गए, या खान साहब के पास एक्सपीरियंस नहीं था, ये उसकी वजह से ये नुकसान हो रहा है? जी मैं अपने अंदाजे से ये बताता हूँ कि खान साहब भी कोई इतने बच्चे या इतना सूझबूझ ना रखने वाली शख्सियत नहीं थे, सारा उनको पता था। लेकिन ये मुल्क के साथ इतना खिलवाड़ किया गया कि कोई भी बंदा आके इसको संवारने में उसको 10-15 साल चाहिए। अब अगर एक बंदा आपको ईमानदार मिल गया, कोशिश कर रहा है, तो डेफिनेट बात है कि उसके लिए को नेक्स्ट नोर भी उनके पास होगा। जो मंसूबे पाइपलाइन में हैं मेरे हिसाब से वो सारे मंसूबे 10-12 साल के हैं। तो इसलिए मेरे ख़्याल से ये कहना मुनासिब नहीं होगा कि मुल्क बेहतरी की तरफ नहीं जा रहा। जो आपको इंटीग्रेशन मिल रही हैं, जो इशारे आपको मिल रहे हैं, जो आपको चीज़ें सारी मिल रही हैं, वो सारी किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क को चलाने के लिए इनिशियली सारी स्टार्टिंग इसी तरह ली जाती है। अब ये भी हिसाब लगा लिया कि कितनी मनी लॉन्ड्रिंग थी उसको कवर किया हुआ है, कितने लोगों के जो ये लीकेज थी पैसे की उसको कवर किया हुआ। लेकिन मुझे उम्मीद है अल्लाह के घर से कि मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा है और बेहतरी की तरफ जाएगा और बेहतरी ही इंशाल्लाह नज़र आएगी। सर अभी जो मुल्क के हालात हैं, हर बंदा शशोपंज का शिकार है, स्पेशली जो मीडियोकर हैं, जो मिडिल क्लास हैं या बिलो मिडिल क्लास जो लोग हैं वो। आप सर इन मुश्किल हालातों के बावजूद किस तरह मुतमिन है कि अवाम आने वाले इलेक्शन में दोबारा PTI के ऊपर इत्मीनान का इजहार करेगी, जबकि खान साहब तो अपने पेशावर भी हार गए हैं, खान साहब KPK का इलेक्शन बड़ी बुरी तरह हार गए हैं?
جی اگر تو عوام باشعور ہو اور مہنگائی سے باہر نکلے اور خان صاحب کا ویژن دیکھے کہ جو کام ہونے جا رہے ہیں اس سے ہی ملک کی بہتری آئے گی. اب آپ دیکھیں کہ چائنا اپنی ایس یو وی گاڑی کی مینوفیکچرنگ یہاں کر رہا ہے. اب نیب کی ریکوری دیکھے 535 ملین نیب نے ریکوری کی ہے, کسی ٹنور میں کسی نے کی ہے. جاپان 100 ملین کی اپنی ایس یو وی گاڑی کی مینوفیکچرنگ یہاں کرنے آ رہا ہے. اس کے بعد برازیل یہ جو پیزا ہٹ ہے یہ 93 سے یہاں کام کر رہا ہے, اور پیزا ہٹ 93 سے لے کے 2022 کو اب اس کا سی او کہتا ہے کہ ہمیں اس ملک میں 93 سے لے کے 2022 تک کسی ٹیررزم کا سامنا نہیں کرنے کی ضرورت پڑی, جبکہ ہماری جو ریپیوٹ باہر دیکھی جائے تو ایسے ہی لگتا ہے کہ روزانہ ٹیررزم. وہ کہتا ہے میں 93 سے ادھر بزنس کر رہا ہوں اور میں کامیاب بزنس کر رہا ہوں. اس کے علاوہ آپ آ جائے ازبکستان, وہ یو ایس وہ اس کی ہماری بندرگاہ کو یوز کرنے لگا, فرسٹ ٹائم اس کا معاہدہ ہمارے ساتھ ہو گیا. اس کے بعد آپ پی آئی کی ریکوری دیکھ لیں, انہیں کٹ ڈاؤن لگا کے 7 ملین کی بہتری لایا, اس میں ریکور کیا جو ہمیشہ خسارے سے خسارے میں جا رہا ہے. اس کے علاوہ 5G پاکستان میں اسی سال انشاءاللہ تعالی وہ بھی ادھر آ رہا ہے, ان کی انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے. اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں کہ آپ کو نیو گوادر ایئرپورٹ بن رہا ہے, وہ فنکشنل ہوگا. اس کے علاوہ زراعت میں 11 ملین روپے کی کراپس آپ کی جو ہے نا فصل زیادہ ہوئی ہے. اس کے علاوہ بہت سی اور چیزیں ہیں کہ ان گنت بی ایم ڈبلیو جرمن کمپنی ہے, وہ اپنی بائک پاکستان میں انٹروڈیوس کروا رہا ہے. اس کی مطلب مہنگی ترین بائک ہے. آپ چلے جائیں کسی شو روم میں, مجھے سیم ڈے کوئی گاڑی لے کے بتا دیں جس پہ اون نہیں ہے, 6 مہینے 9 مہینے بعد آپ کو گاڑی کی ڈیلیوری ملتی ہے. آپ مجھے بتا دیں کہ وہ کون سی مہنگائی ہے جس کو ہم یاد کر رہے ہیں. آپ مجھے بتا دیں سڑکوں پہ گاڑیوں کا رش دیکھ لیں, ظاہری بات ہے لوگوں کے لیے پیسے ہیں, لوگوں میں پیسے ہیں تو سروائیو کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کسی ریسٹورنٹ میں چلے, آپ جاتے ہی آپ کو سیٹ نہیں ملتی, آپ کو اس کے لیے ویٹ کرنا پڑتا ہے. اور کوئی بھی آپ بچوں کو لے کے چلے جا کر 5-6 ہزار روپے بل بنتا ہے. مجھے یہ لوگوں کا اپوزیشن کا شور زیادہ اور مہنگائی کم ہے. اب چینی لیول پہ آ گئی ہے, ایک فصل آئے گی آپ کی گندم کی, آٹا لیول پہ آ جائے گا. گورنمنٹ کو اتنی تو سمجھ آ گئی ہے کہ امپورٹ کتنی کرنی ہے اور اپنے لیے کتنی رکھی ہے. وہ ساری چیزیں مجھے امید ہے اللہ کے گھر میں کہ اسی سال یہ ساری چیزیں ریکور ہو جائیں گی. آپ مجھے ایمان سے بتا دیں کہ 70 سال میں آپ نے سیالکوٹ میں اتنا کام ہوتے دیکھا. میں آپ کو گنتی کراتا رہوں نا. تو پہلے ان کے اوپر روشنی ڈال دیں جو بھی آپ نے کہا. آپ کہہ رہے ہیں کہ 11 ملین کی جو آپ کی زراعت ہے اس میں انکریمنٹ لگا ہے 11 ملین کا. سر مجھے یہ چیز بتا دیں کہ ابھی زراعت کا جو میٹیریل ہے, آپ کھاد لینے چلے جائیں, اتنی مہنگی کھاد مل رہی ہے. سر کسان کو مل کچھ نہیں رہا, کسان کا مارجن, کسان کی پروفٹ نہیں رہی اس طرح جتنی اس کو ملنی چاہیے تھی. پہلے سر ان چیزوں کی طرف آپ ریویو کریں نا, آپ جائیں نا پبلک کے پاس. آپ کہتے ہیں کہ کسی بھی ریسٹورنٹ کے اندر چلے جائیں وہاں رش نہیں ختم ہوتا. سر یہ سرٹین پاپولیشنز ہوتی ہے, اس کو آپ لائک کہہ سکتے ہیں اس کو کہ 100 میں سے 30% لوگ ایسے ہیں. آپ مجھے کسی گاؤں ایریے کے کسی بھی بندے کے پاس چلے جائیں, اسے پوچھ لیں ریسٹورنٹ کی شکل دیکھیں کتنی دیر ہو گئی ہے. آپ میرے ساتھ یہ میں اپر کلاس کی بات کر گیا, چلے جی ریسٹورنٹ میں آپ لوور کلاس پہ آ جائیں. میں رات کو شاہپورہ روڈ پہ بیٹھتا ہوں اور شاہپورہ روڈ پہ 10 بجے کے بعد کوئی بندہ نہیں تھا ہوتا. اب میں 3 بجے تک ادھر ہوتا ہوں. آپ آ کے دیکھیں مجھے کون سی ایسی شوارمے والی اور کون سی ایسی دکان ہے پیزے والی اور کون سی ایسی شاپ ہے, اس کی روزانہ کی سیل گن لے, وہ کون لے جاتا ہے. رات کو میں ایک چائے والی دکان پہ بیٹھا ہوا, میں کہا یہ سردیوں میں بوتل ہے, کہتا ہے سردیوں میں بھی بوتلوں کی ڈبل سیل ہے اس سے زیادہ. وہ تو غریب آدمی پی رہا ہے نا, وہ تو نہیں نا. ہر بندہ اپنی جگہ فٹ ہے, ہر بندہ فٹ ہے. اپوزیشن کا شور جب ڈلتا ہے نا تو غریب آدمی بیچارہ اتنا سادہ لو ہو جائے کہ اس کے ساتھ ہی چل پڑتا ہے. آپ دیکھ لینا کہ شور ڈالتے ہیں عمران نیازی
عمران نیازی چلا جا، عمران نیازی نکل جا، عمران نیازی اب اس بات پہ آ جانا، عمران نیازی تجھے اللہ کا واسطہ چلا جا، عمران نیازی تجھے رسول کا واسطہ چلا جا۔ ان کا بس نہیں چلتا۔ اب کہتے ہیں کہ وہ ریت کی دیوار ہے عمران نیازی، ہم نے پھونک مار کے اس کو گرا دینا۔ اب مجھے بتائیں، ہمیں تو ان کے ترلوں سے یہ لگتا ہے کہ وہ چٹان ہے، یہ کہتے ہیں تو گرائیں اس کو، گرائیں، پوچھیں عوام سے جا کے گرائیں۔ سر آپ نے الیکشن کنٹیسٹ کرنا ہے لوکل باڈی کا سیالکوٹ کے اندر یونین کونسل مبارک پورہ میں، مبارک پورہ کے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ یہ میرے مبارک پورہ کے ساتھی جو میرا خیال ہے کہ سمجھدار ہیں اور وہ اسٹیبلش ایریا ہے اور اتنے اویئرنیس رکھتے ہیں کہ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ پچھلے ٹنور میں یا اس ٹنور میں کیا فرق ہے۔ میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کسی بندے نے کوئی ترقیاتی کام کے لیے کہا ہو اور اس کا اس علاقے میں ودن اے ویک کام نہ ہوا ہو۔ نالوں کی صفائی، گلیوں میں کام مکمل ہے، اسٹریٹ لائٹس مکمل ہے، ہر چیز مکمل ہے۔ اس کے بعد بھی جتنے بھی کام ہوں گے خوش اسلوبی سے ہوں گے اور بہترین طریقے سے ہوں گے۔ اور میں دوبارہ اپنی قوم کو، اپنے علاقے کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا را عمران خان کا ساتھ آپ نے نہیں چھوڑنا، آپ نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے اور عمران خان کے ویژن کو آگے لے کے چلنا ہے اور عمران خان کے کہے ہوئی بات کو اپنے پلے باندھ لینا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے حالات آپ کے اس ملک کے تمام بدلنے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میں آپ سے دل کی عطا گرائیوں سے محبت کرتا ہوں اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کا ساتھ اگر میرے ساتھ رہا تو میں بہترین طریقے سے ہم اس الیکشن کو کنٹیسٹ کریں گے۔ جی ناظرین، یہ ہیں رہنما پاکستان تحریک انصاف یونین کونسل مبارک پورہ سیالکوٹ جناب سہیل محمود عمر صاحب۔ ان کی گفتگو کو آپ نے بخوبی انداز میں ملاحظہ فرمایا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چوہدری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی سکرین سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔